वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब कुछ बात कर लेते हैं जो कुछ हो रहा है फ़लस्तीन के हवाले से। कल से कई बड़ी और अहम खबरें सामने आ रही थी। एक तरफ जमात इस्लामी की साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद और ग्लोबल समूद फ्लोटिला के कारकुनान इसराइली कैद से रिहाई के बाद उर्दन भी पहुंच गए हैं, और ये खबर यकीनन एक अच्छी है, मुस्बत पेशरफ्त है और इंसानी हमदर्दी की उन मुहिमात की अहमियत को भी उजागर करती है। मगर दूसरी तरफ रिहाई पाने वाले कारकुनान ने इसराइली जिलों में तशद्दुद, हथकड़ियाँ और इसके साथ साथ आंखों पर पट्टियों जैसी चीज़ें बर्दाश्त की, फिर भूख और तिबी सहूलियात की महरूमी, इस तरह की लर्ज़खेज़ इंकशाफात भी सामने आए हैं। और जो इसराइल की जानिब से बैनुल-अक़वामी क़वानीन की बार बार खिलाफ, इन सब के बीच अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ये भी इंदिया दिया है कि गजा में जंग बंदी के लिए फैसला कुन पेशरफ्त हो रही है। और अब इस पर ज़ाहिर बहुत से सवालात भी उठते हैं और हमास कई अहम मामलात पर रजामंदी भी उसकी हो चुकी है। क्या वाकई अब कोई अच्छी खबर सामने आने वाली है? इस पर बात करेंगे। बिल्कुल ऐसी इस पर बात करने के लिए हमारे फ़लस्तीनी सहाफ़ी जलाल अल-फराह मौजूद हैं। आप सब थैंक यू सो मच हो जाने का, सुबह की सोच में वक्त देने का शुक्रिया। सबसे पहले तो सेनेटर मुश्ताक साहब को और 131 और जो लोग थे जो उस फ्लोटिला में शामिल थे उनको रिहा कर दिया गया। और ये देखिए इन्होंने बड़ी हिम्मत की, फ़लस्तीन जाके फ़लस्तीन के लोगों की मदद करने की कोशिश की। उसके बाद एक पूरी आलमी सतह पे इनकी रिहाई की भी कोशिश हुई। अभी वो सारे उर्दन में मौजूद है। कितना ज़्यादा मौसर था ये एक एफर्ट भी करना फ़लस्तीनियों के हवाले से? जी बहुत शुक्रिया जनाब। सबसे पहले बात तो ये एक्सपेक्टेड था, और इसके एक्सपेक्टेशन मैंने जिस दिन मुश्ताक अहमद साहब साबिक सेनेटर गिरफ्तार हुआ वहाँ पे, तो मैंने यही एक्सपेक्ट किया कि इसराइल यही करेंगे। और हत्ता कि मैंने ये भी कहा था कि उनको जॉर्डन पहले भेजेंगे, उर्दन, और वहाँ से सबको अपना अपने मुल्क डिपोर्ट करेंगे। तो जाहिर है जब एक कुछ मतलब उन्होंने कोई ऐसा कोई जुर्म नहीं किया है, एक इंसानी अमल है, कोई जंग करने के लिए नहीं जा रहे थे वो गजा, कोई ये गजा के अवाम को या जंगजू को एहतियार फराम करने के लिए नहीं जा रहे थे। वो एक, मैं इसको समझता हूँ कि एक अलामती इनका एक काफिला था कि दुनिया के सामने इस मुहासरा को तोड़ने के लिए। क्योंकि देखिए बेचारे वो जितना भी खुराक लेके जाएंगे तो इतना खुराक तो नहीं होगा जो 22 लाख आवाम गजा के अंदर वो उनको पूरा करेंगे। लेकिन ये तो एक जुर्रतमंदाना काम था जिन्होंने किया है। और साथ साथ मैं ये कहूँगा पाकिस्तान में सेनेटर मुश्ताक साहब को साबिक सेनेटर कहा जाता है, लेकिन हमने मैं बतौर जलाल अल-फर्रा और मेरे साथ मेरी गजा के अवाम, हमने तो एक और खूबसूरत लक़ब दिया है इनको। वो ये दिया है कि ये गजा का सफ़ीर और गजा के बच्चों का जो यतीम बच्चे हैं गजा के, इनका रहम दिल बाप है। ये मैंने लक़ब दिया कई न्यूज़ चैनल पे। और मुझे यकीनन मुझे सेनेटर यानी जो गजा के सफ़ीर मुश्ताक साहब पर फ़ख्र है। अल्लाह ताला तमाम उम्मत मुस्लिमा को इसी तरह हिम्मत दे जो हिम्मत अल्लाह ताला ने मुश्ताक अहमद साहब को दिया है। तो जनाब इसराइल को ये बहुत अच्छा, एक तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने भी जो इसमें किरदार अदा किया, हालांकि मैं तो आज तक कभी किसी गवर्नमेंट की तारीफ नहीं किया, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने भी अपना किरदार अदा किया है इस रिहाई में। इसका भी मैं खुद मशकूर हूँ कि इन्होंने अपना बेटा को, सेनेटर मुश्ताक साहब को, जो जिसने इस मुल्क का खिदमत किया ना जी, सेनेटर रह चुका है, मुल्क का खिदमत किया है, तो इनको वापस ला रहे हैं। माशाल्लाह भी वो उर्दू में बैठे हैं और आज इनकी तस्वीर भी थी, इनकी मुलाकात भी हुई थी वहाँ पर पाकिस्तान के जो एम्बेसी हैं, इनके जो स्टाफ है और सफीर साहब। बिल्कुल जलाल साहब, सेनेटर साहब गए और जो कुछ उनके साथ हुआ उनकी हिम्मत को भी सलाम है। और लेकिन रिहाई के बाद हमने देखा है कि सेनेटर साहब ने अपने एक वीडियो, साबिक सेनेटर ने अपने एक वीडियो बयान में इसराइली कैद में बदतरीन तशद्दुद से मुतल्लिक भी बात की है और कहा है कि बाकायदा तौर पर कि इसराइल जेल में हमें काफ़ी तशद्दुद का निशाना बनाया गया, बदतरीन तशद्दुद था। फिर हमारे हाथों पर हथकड़ियाँ, पैरों पर बेड़ियाँ, फिर इसके साथ जंजीरें भी डाली गई, आंखों पर पट्टियाँ बांधी गई, जैसे मैंने इब्तिदा में जिक्र भी किया था, और हमारे ऊपर कुत्ते तक है, हमारे ऊपर बंदूकें भी तानी गई। तो इसराइल तो बार बार बैनुल-अक़वामी इंसानी क़वानीन की भी खिलाफ वर्जी कर रहा है। हम यही समझे कि अब कोई उसको रोकने वाला नहीं है। मुझ पे ताज्जुब है कि क्या दुनिया को और आपको और आपकी नाज़रीन को अभी पता चला
کہ یہ جو ناجائز ریاست، دہشت گرد ریاست جس کا نام اسرائیل ہے، انہی کا کام ہی یہی ہے اور کیا ہے؟ تو میرے خیال میں اس آپ کا سوال کا جواب میں دو حصہ میں دوں گا۔ ایک تو سب سے پہلے یہ اس کی توقع تھی کہ انہی کا ساتھ ایک بدترین سلوک کیا جائے گا، ان کو گرفتار کیا جائے گا، اور ان کی گرفتاری کا اور ان کا ساتھ جو بیہیو کیا گیا ہے، یہ تو خیر میں نے اس کی پیشگوئی کی ہے مختلف پاک کی نیوز چینل میں، تو یہ ہونا تھا، ظاہر ہے یہ اسرائیل ہے، یہ ناجائز، یہ ایک دہشت گرد ریاست ہے اور اس کا بنیاد دہشت گردی ہے۔ دوسرا پہلو اس کے اندر جو اچھا ہے وہ کیا ہے، وہ آج میں آپ کو اور آپ کے ناظرین کو بتاتا ہوں۔ ٹھیک ہے، یہ بڑی اچھی بات ہے کہ اس قافلے کے اندر وہ لوگ بھی موجود ہیں، وہ موجود تھے، ان ممالک کے لوگ ہیں جن کی حکومتیں اس ناجائز ریاست اسرائیل کی حامی بھی تھے، شاید ابھی تک بھی حامی ہیں۔ یہ وہی حکومتیں ہیں، وہی ممالک ہیں جو اسرائیل کو احتیاط فراہم کرتے تھے، آج تک شاید وہ بھی کر رہے ہوں گے۔ تو میرے خیال میں اسرائیل کا جو مکروہ چہرہ ہے اور مزید ایکسپوز ہوا ہے دنیا کا سامنے، کیونکہ ان ممالکوں کے شہری بھی، انہوں نے بھی آج اسرائیل کا جو دہشت گردی کا مزہ چک لیا کچھ دن کے لیے۔ ہم تو الحمدللہ سر، ہم تو 78 سال سے یہ مزہ چک رہے ہیں، اور آپ کا سامنے، آپ 78 سال کو ایک طرف رکھے اور یہ جو 2 سال سے آپ کے سامنے، دنیا کا سامنے، وہ ایک الگ ہے۔ تو چلو کوئی بات نہیں، چلے اگر ہمارے یہ جو معزز دوست اور بھائی جو اس قافلے میں شریک تھے، اگر انہوں نے دیکھ لیا اسرائیل کی حقیقتیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہی اسرائیل کا اصل مکروہ چہرہ ہے۔ بالکل ایسی۔ اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک طرف سینیٹر مشتاق کی بات کی غزل نے، دوسری طرف اگر سویڈن کی معروف ماحولیاتی کارکن کی بات کی جائے گریٹا تھنبرگ کی، انہوں نے بھی اس تشدد کا ذکر کیا، بھوک کا ذکر کیا، نیند کی محرومی کا ان کو سامنا کرنا پڑا، اور کئی کارکنان نے تو یہ بھی الزام لگایا کہ ان کو پنجروں میں بند کیا گیا، مارا پیٹا گیا، آنکھوں پہ پٹیاں باندھی گئی، اور بعض کو زبردستی اسرائیلی پرچم اٹھانے پہ مجبور کیا گیا۔ یہ جو لوگ فلوٹیلا میں موجود تھے ان کے ساتھ ہوا۔ تو کیا یہ واقعات وہ جو فلسطینی 2 سال سے، جس آپ ذکر کریں 78 سال سے ہم برداشت کر رہے ہیں اور 2 سال سے آوازیں اٹھ رہی ہیں، ان آوازوں کو کیا اور تقویت ملے گی اور دنیا عالمی یکجہتی کو سمیٹنے میں کامیاب ہوگی، جو فلسطین کے حوالے سے جو دنیا ایک پلیٹ فارم پہ ابھی تک نہیں آ رہی ہے؟ دیکھیں، اس میں ایک چیز ہے کہ اسرائیل کا جو اسرائیلی ہے، صہیونی ہے، ان کے نیچر ہم بخوبی جانتے ہیں، ان کی جو سائیکولوجی ہے، یہ اتنا بزدل ہے، ان کو پتا ہے ہم ان نہاد تک کے اوپر، یہ جو قافلہ میں تھے، ان کے اوپر ہم جتنا بھی تشدد کریں گے، کچھ بھی کریں گے، ہمارے ہاتھ کو روکنے والا کوئی نہیں ہے، اور نہ یہ لوگ ہم سے کوئی مزاحمت بھی کریں گے، کیونکہ 20 فل لوگ تھے، وہ بیچارہ ایک سویلینز لوگ تھے، تو وہ ہمارا ساتھ ہم سے کوئی جنگ تو نہیں کریں گے، نہ ہمیں ماریں گے، اس لیے کوئی بڑا اطمینان سے، یہ جو ناجائز دہشت گرد اسرائیل ہے، بڑے اطمینان سے وہ ان پر تشدد کرتے تھے اور ان کے ساتھ طرح طرح کی سلوک کرتے تھے۔ اس میں دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتا دوں، آپ نے جو آخر میں ذکر کیا ہے کہ فلسطین کے لیے، جناب محترم، میں آج آپ کو ایک بات بتا دوں، اس سوال کا جواب مکمل کروں گا۔ اسرائیل نے جو ان کے اوپر تشدد کیا ہے نا، ان کے اوپر جو تشدد کیا ہے، اس کا ایک مطلب ہے، ان کا ایک مقصد اسرائیل کا، کہ ان لوگوں کے دل میں خوف ڈالنے کے لیے، ڈر ڈالنے کے لیے، کیونکہ اسرائیل کا سائیکولوجی ہے یہ جی، کہ ان کے دل میں خوف ڈالیں گے، ڈر، تو یہ دوبارہ یہ حرکت نہیں کریں گے، یہ دوبارہ اسی طرح قافلہ میں نہیں آئیں گے، کیونکہ غزہ کا جو جنگ بندی کی باتیں ہو رہی ہے ابھی آپ کا سامنے، ابھی شرم الشیخ مصر میں، شرم الشیخ یہ ایک شہر کا نام ہے جس میں ابھی مذاکرات ہو رہی ہے، کیونکہ جنگ بندی کا، جناب میں بطور ایک فلسطینی صحافی اور میرے ساتھ جتنی بھی فلسطینی صحافی اور ہمارے عرب کے جو بڑے سینئر پولیٹیشین اور تجزیہ نگار ہیں، سب کا ایک ہی تجزیہ ہے کہ اسرائیل کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، اور جنگ بندی کا، پرماننٹ جنگ بندی یعنی مستقل کا کوئی، میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اسرائیل پر میرے خیال میں
भरोसा नहीं किया जाता, और न ही इनका बाप के ऊपर। बाप कौन है? अमेरिका। मैंने तो नाम रखा बाप, क्योंकि ये हलीफ या सालसी किरदार नहीं है। इस अमेरिका का जो रोल है बिल्कुल बाप वाला और बेटा वाली बात है। यानी बाप इस अमेरिका है और इसराइल ये बदमाश। आपने अब अमेरिका का जिक्र किया ही है, तो अब सदर ट्रम्प ने भी ये इंदिया दे दिया ना कि गजा में जंग बंदी के लिए फैसला कुन पेशरफ भी हो रही है और हमास भी बहुत से अहम मामलात पर रजामंदी जाहिर कर रहा है। आपको लगता है कि फिर यहाँ से कोई अच्छी खबर हमें सुनने को मिल सकती है? देखिए, सबसे पहले बात मैं यहाँ से शुरू करूंगा। ये जो मुआहदा है ना, ये जो मंसूबा डोनाल्ड ट्रंप साहब ने किया था ना, ये अमन का मंसूबा जो 20 निकात पर मुश्तमिल है। एक तो खैर वो तो 20 अभी हुआ है, पहले तो 21 थे। जब ये नेतन्याहू गया था अमेरिका तो इन्होंने एक माइनस किया है। अच्छा, इस 20 निकात को अगर आप देखेंगे, इस 20 निकात को, तो उसमें कुछ ऐसे निकात है जिसका ताल्लुक हमास से है, और कुछ बाकी जो नुकात हैं जिनका ताल्लुक पूरा फलस्तीन के अवाम से और फलस्तीन अथॉरिटी से भी है। मैं आपको बता दूं, सबसे पहले बात, जंग बंदी होगी, बिल्कुल होगी जंग बंदी। मैं आई एक्सपेक्ट दैट कि जंग बंद हो जाएगी, लेकिन परमानेंट जंग बंदी इसका कोई भरोसा नहीं है। मैं हमेशा पेशगोई करता हूं कि इसराइल फिर दोबारा जंग आगाज करेंगे। ये आज भी आपके सामने, आपके नाज़रीन के सामने, आज भी मेरी ये भी पेशगोई है कि इसराइल फिर दोबारा जंग आगाज करेंगे। अच्छा, दूसरी बात, जो इस वक्त हमास ने 6 मुतालबात सामने रखी है, जिनमें सबसे पहले मुनसफाना कैदियों का तबादला नंबर 1, नंबर 2, सबसे पहले नंबर पे तो जंग बंदी, गजा के अंदर जंग बंदी और इसराइली फौजों का इंखिला। नंबर 2 भी ये आ गए कि मुनसफाना कैदियों का तबादला। नंबर 3 इन्होंने ये भी रखा है कि जनाब गजा के अवाम को खाना खुराक मतलब फराम किया जाए, वहां पर तरसील शुरू हो जाए। नंबर 4, गजा के अवाम को बेदखल। ठीक हो गया जलाल भाई, उम्मीद करते हैं कि अवाम के हवाले से, फ़लस्तीन के हवाले से हमें अच्छी खबरें मिलेंगी, और जंग बंदी अगर कुछ दिनों के लिए भी हो तो लाजमी होनी चाहिए, क्योंकि इस वक्त तो गजा की अवाम पिस रही है। यहाँ पे वक्त वो चाहते हैं शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक का। ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं हमारे साथ।